नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जैसा कि आज पूरी दुनिया की नज़रें कश्मीर पे और जनूबी एशिया में ये जो डिस्टर्बेंस है, ये जो गैर यकीनी सूरत हाल बनी हुई है, ये मसला कश्मीर की वजह से है, कश्मीर इशू की वजह से है। और हम इस मौके पे हुकूमत हिंदुस्तान की जो वो मकबूजा कश्मीर में बर्बरियत कर रहे हैं, हमारे नौजवानों को, बुजुर्गों को, माओं को, बहनों को जिस तरह कत्ल गारत का सिलसिला उन्होंने गर्म कर रखा है, उसकी पुरजोर मजम्मत करते हैं। और इस मौके पे हम हुकूमत बरतानिया का ये शुक्रिया अदा करते हैं कि आज उनकी पार्लियामेंट ने ये मुतालबा किया है कि हिंदुस्तान को कश्मीर से अपनी फौजें निकालनी चाहिए। और हम ये समझते हैं कि ये मसला जो कश्मीर का मसला था, ये उस वक़्त की बरतानवी हुकूमत का पैदा करदा मसला था। लॉर्ड माउंट बैटन की गलत तकसीम की वजह से ये मसला जो पैदा हुआ था। आज बरतानवी गवर्नमेंट ने ये स्टैंड ले लिया है कि हिंदुस्तान को अपनी फौजें वापस करनी चाहिए। इसका मतलब ये है कि उन्होंने ये तस्लीम कर लिया कि उस वक़्त कश्मीरियों के साथ ज्यादती हुई, कश्मीरियों को उनकी मर्जी के मुताबिक फैसला नहीं करने दिया, जिसकी वजह से 70-72 सालों से कश्मीरी जो है वो अपनी जानों के नजराने अपनी आज़ादी के लिए पेश कर रहे हैं और पाकिस्तान का हिस्सा बनने के लिए अपनी जानों के नजराने पेश कर रहे हैं। इस मौके पे हम बैनुल-अक़वामी बरादरी से भी ये कहना चाहते हैं कि बैनुल-अक़वामी बरादरी जो है वो मसला कश्मीर के हल के हवाले से अब अपना किरदार अदा करे, इसलिए कि मोदी ने अब खुद मसला कश्मीर को इतना इंटरनेशनलाइज कर दिया है कि अब इसके बाद कोई गुंजाइश नहीं बचती कि बैनुल-अक़वामी बरादरी जो है इसमें अपना हिस्सा न डाले और कश्मीरियों को उनका हक खुदरादियत जिसको हिंदुस्तान के हुक्मरानों ने अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर खुद तस्लीम किया हुआ है, वो उनको कश्मीरियों को दिलाया जाए। और यही नहीं, अब आज़ाद कश्मीर के जो हमारे LOCs के लाइन ऑफ कंट्रोल के जो हल्का जात हैं, उन पे हिंदुस्तानी फौजें बहुत बुरे तरीके से वहां जुल्म कर रही हैं, फायरिंग का सिलसिला जारी है, सख्त मौसम भी है, लोगों को शहीद किया जा रहा है। और इस हवाले से मैं समझता हूं कि हमारे जो आज़ाद कश्मीर के LOC पे बसने वाले लोग हैं वो बहुत मुश्किलात का शिकार हो रहे हैं, उनकी भी बहुत बड़ी मुश्किलात हैं। तो इस हवाले से मैं ये समझता हूं और मैं ये हुकूमत पाकिस्तान की तवज्जो इस तरफ दिलाना चाहता हूं, हुकूमत आज़ाद कश्मीर की तवज्जो इस तरफ दिलाना चाहता हूं कि हुकूमत पाकिस्तान के अंदर जो बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है, फौरी तौर पे हम ये समझते हैं कि पाकिस्तान के माशी इश्यूज हैं, पाकिस्तान की माशी सूरत हाल शायद उस हद तक बेहतर नहीं है कि वो फौरी तौर पे, लेकिन पाकिस्तान के वफाकी बजट के अंदर बेनजीर इनकम सपोर्ट का पैसा मौजूद है। LOCs पे बसने वाले लोगों की फौरी तौर पे बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से मदद की जा सकती है और इनकम सपोर्ट प्रोग्राम LOC पे बसने वाले लोगों को बिला तफरीक दिया जाए, सारे के सारे लोग जो हैं वो मुश्किल में उनको दिया जाए। मैं अपने हल्का इंतखाब वादी लीपा की बात करूंगा कि उसकी 3 अतराफ जो हैं वो हिंदुस्तानी फौज ने घेर रखी है और एक तरफ से जिस साइड से उसका राब्ता रियासत आजाद जम्मू कश्मीर के बाकी हिस्सों के साथ है, उसमें इस वक्त 20 से 25 फुट बर्फ की वजह से वो रास्ता भी बंद है। तो लोग बहुत मुश्किल में, 2 महीनों से रास्ता बंद है, खुर्दोनोश की अशिया जो है वो खत्म हो चुकी हैं। तो इस मौके पे मैं हुकूमत आज़ाद कश्मीर से ये कहूंगा कि आपने जो मशीनें वहां लगा रखी हैं, जो डोजर्स वहां मुहैया किए गए, वो फौरी तौर पे सड़क नहीं खोल सकते, वहां अजाफी मशीनें, डोजर्स, मशीनरी मुहैया की जाए और इसको एक्सपीडाइट किया जाए ताकि सड़क खुल सके और लोग खुर्दोनोश की अशिया उन तक पहुंच सके। अद्वियात नहीं है, बीमारियों की वजह से लोग वहां ही, अगर कोई प्रॉब्लम का मिसहैप होता है, कोई फौतगी होती है, तो रास्ते बंद होने की वजह से हमारे जो लोग मेहनत मजदूरी के लिए आजाद कश्मीर के हिस्से में या पाकिस्तान में, वो अपने प्यारों को रुखसत करने के लिए, अब हकीकी सफर पे भेजने के लिए उनके पास नहीं जा सकते। और इस तरह आधा खानदान वहां रो रहा होता है और आधा खानदान यहां होता है। तो इस पे हुकूमत आजाद कश्मीर को फौरी तवज्जो देने की जरूरत है और हुकूमत फौरी तौर पे रास्ता खोले। और मैं एक बार फिर इस बात पे जोर देते हुए कि जो बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जो है वो
قسم اس طرح کے لوگوں کے لیے، یہ غریب لوگوں کے لیے، مجبور لوگوں کے لیے، بے بس لوگوں کے لیے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس موقع پہ ایل او سیز پہ بسنے والے لوگ جو بہت ہندوستانی فوج نے جن کو بہت برے طریقے سے، چونکہ وہ محنت مزدوری کرنے کے لیے اپنے گھروں کو چھوڑ کے نہیں آ سکتے، تو ان کو یہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ایل او سیز کے ہمارے جو 13 حلقہ جات ہیں آزاد کشمیر کے اندر، ان پہ بسنے والے لوگوں کو جو ہے فوری طور پہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی مد سے مدد کی جائے اور ان کو دیا جائے تاکہ وہ اپنی ضرورتیں پوری کر سکیں۔ ایک بار پھر میں بین الاقوامی برادری کی توجہ اس طرف دلاؤں گا کہ آج ہمارے سارے لوگ جو یکجہتی مقبوضہ کشمیر کے بھائیوں کے ساتھ یکجہتی کے لیے آزاد کشمیر کے لوگوں کے بارے میں مقبوضہ کشمیر کے بھائیوں کو ہم یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ مودی سرکار جو ہے وہ آپ کے حوصلوں کو اس میں پست وہ نہیں کر سکی اور نہیں وہ کر سکے گی، اس لیے اب ہمیں یقین ہے کہ آزادی کی منزل جو ہے وہ قریب ہے اور انشاءاللہ کشمیر ضرور آزاد ہوگا اور آزاد ہو کے پاکستان کا حصہ بنے گا، جس طرح ہم آزاد کشمیر کے اندر آزاد فضاؤں میں سانس لے رہے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی ایک دن ضرور ہوگا کہ سری نگر کے لال چوک میں بھی پاکستان کا جھنڈا جو ہے وہ لہرایا جائے گا اور آپ بھی ہمارے ساتھ مل کے اس آزادی کے دن کو، جو پاکستان کی آزادی کا دن ہے، اس کو سری نگر لال چوک میں انشاءاللہ تعالی ہم بھی منائیں گے آ کے۔ تو اس موقع پہ ایک بار اس بات کو سامنے رکھتے ہوئے کہ بین الاقوامی برادری کو اب وہ وقت آ گیا ہے کہ ان کو کشمیریوں کو آزادی دلانے کے لیے، کشمیریوں کو حق خود ارادیت دلانے کے لیے انہیں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے اور ہندوستان کو بھی یہ سوچنا چاہیے۔ ہندوستانی عوام کے کچھ باشعور لوگ جو ہیں وہ مودی کی پالیسیوں سے اختلاف کر رہے ہیں، وہ مودی کو یہ کہنا چاہ رہے ہیں، لیکن ہم ہندوستانی فوج کو حکومت کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ شاید دنیا کے اندر ہندو کا ایک ہی ملک ہے اور وہ ہے ہندوستان، اور اسلامی ممالک الحمدللہ 55 سے زائد ممالک میں مسلمانوں کی حکومت ہے اور اسلام کا نام لینے والے لوگ موجود ہیں۔ اگر آپ نے ہوش کے ناخن نہ لیے، کشمیریوں کو آزادی نہ دی، اس مسئلے کو حل نہ کیا، تو اگر ایٹم کی جنگ ہوئی تو ہندوستان والوں آپ کی تاریخ ہی ختم ہو جائے گی۔ ہندو بالکل سرے سے ہی یہ جو مودی ہندو ان کو بغیرتوں کو آگے لگا کے جو ہے ان کو جوش دے کے کشمیریوں کے حقوق کو سلب کرنا چاہتا ہے، تو وہ دنیا کے نقشے سے مٹ جائیں گے۔ اور آپ کو ہیروشیما اور ناگاساکی کا سامنے رکھنا چاہیے کہ 1 سیکنڈ کے 1000ویں حصے میں 4000 ڈگری سینٹی گریڈ کی جو آگ نکلی تھی تو جسم جل گئے۔ تو اب تو یہ جو پاکستان کے پاس جو ایٹمی طاقت ہے اس میں تو 1 سیکنڈ میں 25000 ڈگری سینٹی گریڈ سے زیادہ کی تپش ہے اور اس کو پھیلنے کی جو ہے، اس کی آگے بڑھنے کی جو صلاحیت ہے، یہ کروڑوں انسانوں کو یہ جو مروانا چاہتا ہے مودی۔ تو بین الاقوامی برادری اس کو یہ جو جنوبی ایشیا کا امن ہے، اگر یہ ڈسٹرب ہو گیا، اگر جنوبی ایشیا کے اندر اگر یہ سلسلہ یہاں یہ جاری رہا کشمیر کے اندر، تو اس کے اثرات باقی دنیا میں بھی جائیں گے۔ تو اس کے لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ اس بڑے ڈیزاسٹر سے بچنے کے لیے بین الاقوامی برادری بھی کردار ادا کرے اور ہندوستان کے بسنے والے سارے اقوام جو ہیں، بالخصوص ہندو سے میں یہ کہوں گا کہ مودی آپ کی نسل کو ختم کرنا چاہتا ہے۔ اس سے بچنے کے لیے اس کو اپنے ددکاریں اس کو اور اس کو آئندہ الیکشن میں سپورٹ نہ کریں۔ ہم اس کے ساتھ ہی میں ایک بار پھر حکومت پاکستان کی اور آزاد کشمیر حکومت کی توجہ پھر اس بات پہ زور دیتے ہوئے کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا بجٹ موجود ہے، اس کو ایکسپیڈائٹ کرتے ہوئے ایل او سیز کے لوگوں کو بے نظیر انکم سپورٹ سے مدد کی جائے۔ بہت مہربانی، بہت شکریہ۔